अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अच्छा जी, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबा दें, ठीक है। हाँ जी, तो ये आज हम जा रहे हैं गुजरात। तो सोचा कि क्यों ना जाते जाते व्लॉग बना लिया जाए। हालांकि व्लॉग बनाने की कोई भी प्लानिंग नहीं थी, अचानक से माइंड में आया। और अचानक से माइंड में आने का जो रीज़न था वो ये ग्रीन ग्रीन ट्रीज़ आपको जो नज़र आ रही हैं ये है, और रोड जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। ड्राइविंग करने का बहुत मज़ा आ रहा था बाबा को, क्योंकि मैं बाबा के साथ जा रही हूँ बाइक पे, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना व्लॉग बनाया जाए। ये हमने हेडमराला क्रॉस किया है और गुजरात वाले रोड पे हम जा रहे थे। गुजरात जाने से पहले जो फर्स्ट रोड आता है, फर्स्ट विलेज आता है, वो मेरे ननियाल का है, ठीक है। तो ननियाल वाली किसी साइड पे भी आप चले जाएं आपको बहुत अच्छा लगता है। हालांकि गुजरात में हर तरफ हमारे चाचू ताया अबू फूफो सबकी शादियां उधर ही हुई हैं। तो स्पेशली जो नानों का एरिया है ना, नानों का जो विलेज है, सबसे बेस्ट मुझे वो ही लगता है। खुशी होती है वहाँ जाकर, बेशक वहाँ थोड़ी देर के लिए रुकें या पास से ही गुजर जाएं, तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो आज तो हम स्पेशली जा रहे थे हम किसी एक दरबार पे। तो फर्स्ट टाइम मैं वहाँ जा रही हूँ, बड़ी एक्साइटेड हो रही थी वहाँ जाने के लिए। तो आगे जाकर मैं उस विलेज का नाम भी आपको बताऊंगी। अच्छा, कमेंट में आप लोगों ने बताना कि आप किस किसी नानो अभी हैं। मेरी दुआ है कि सबके नानो मी को, हाला को, पुप्पो को, सबको अल्लाह ताला लंबी उम्र दे और सेहत दे। हाँ जी, ये जी बिल्कुल हम अपने ननियाल के रोड से टर्न हो चुके हैं और दिल कर रहा था जाने को, लेकिन नहीं जा सकते क्योंकि अभी हमें बहुत दूर जाना है और काम था बहुत हमें, क्योंकि एक दरबार पे आज जाना है। मैं फ़र्स्ट टाइम वहाँ जा रही हूँ, तो बहुत एक्साइटेड भी हूँ। मैं आपको यहाँ एक बात बताती चलूँ कि हम बहुत छोटे थे तो मामा के साथ नानू घर आना या फिर गुजरात हाला के पास जाना, तो रास्ते में ये जो छोटे छोटे आपको पहाड़ नज़र आ रहे हैं ना, अभी ये छोटे हो गए हैं, मिट्टी के जो पहाड़ हैं। लेकिन जब हम छोटे थे जाया करते थे तो माशाल्लाह इतने इतने बड़े पहाड़ हुआ करते थे, तो उनको देख के बड़ी एक्साइटमेंट होती थी कि यार देखो हमारी नानो हमारी खाला की तरफ इतने इतने बड़े पहाड़ हैं। और जब वापस आना अपने घर तो आकर सुबह स्कूल जाना, तो अपने फ्रेंड्स को बताना कि हमारे नानो घर ये भी है, हमारी खाला घर रास्ते में ये भी आते हैं, वो भी आते हैं। तो सब जो फ्रेंड्स थी ना वो बड़ी गौर से ये बातें सुनती थी, क्योंकि जो मेरी फ्रेंड्स थी ना क्लास फेलो, उनके जो रिश्तेदार थे वो ज़्यादा सियालकोट की तरफ थी। तो मैं थी, एक और लड़की थी जिनके थोड़े से रिश्तेदार थे, वैसे हमारे तो सारे गुजरात वाले एरिया में। तो मुझे वीडियो बनाते हुए बहुत मज़ा आ रहा था, क्योंकि लेफ़्ट और राइट साइड पे बड़े ग्रीन ग्रीन दरख्त आ रहे थे, छोटे छोटे पहाड़ आ रहे थे। और गंदम का सीज़न है, माशाल्लाह गंद भी पक चुकी है। अल्लाह पाक सबको खाना नसीब करे और सबको अच्छी सेहत दे, लंबी उम्र दे, सबको आबाद रखे, शाद रखे। हाँ जी, तो आज हम जा रहे हैं शेषकानी। अच्छा, ये शेषकानी लोग बोलते हैं, हालांकि ये नाम शेषकानी नहीं, ये मैंने सुना है, लेकिन जब मैंने सर्च किया तो ये ठीक जो नेम था वो था शेख चुगानी, ठीक है। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि कोई भी नाम है ना उसको ठीक अगर आपको नहीं समझ आ रही तो आप सर्च कर ले, गूगल पे जाएं सर्च कर लें। अगर नहीं समझ आ रही किसी से पूछ ले, कोई बात नहीं, किसी से पूछना कोई गलत बात नहीं है। हाँ जी, तो अब मैं आपको अपने बारे में बताती हूँ जी। पहले किया हमने स्कूल गए, वहाँ से मैट्रिक किया, उसके बाद मास्टर किया। मास्टर के दौरान ही मैं जॉब करती रही। तो जब जॉब कर रही थी तो मैंने सोचा कि पहले तुमने किया स्कूल ख़त्म किया, उसके बाद मास्टर्स पे आ गई। तो मास्टर्स के मिड में ही मैंने अपनी स्टडी शुरू कर दी। तो सोचा कि शादी के बाद क्या करोगी। तो खैर इतनी देर में इंगेजमेंट हो गई, तो 2 साल इंगेजमेंट के, 2020 में हमारी इंगेजमेंट हुई थी। तो 2023 में हमारी शादी होगी, मार्च में 1 साल हो गया शादी को। तो सोचा कि अब तो 1 साल गुजर गया है, तो क्या ऐसे ही बैठी रहोगी, जॉब भी नहीं करनी, सिर्फ घर के काम ये वो। तो अचानक से आज जब रास्ते में आ रही थी तो ये माइंड में आया कि क्यों ना ये काम कर लिया जाए, ट्राई करते हैं। मे बी मेरा बोलने में अच्छी ना हो, मेरी बात करने का अंदाज़ अच्छा ना हो, लेकिन आप ज़रूर बताइएगा
کہ مجھے اس سے بہتر کیا بولنا چاہیے، کیسے بات کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ میں ٹیچنگ بھی کر چکی ہوں، تو ٹیچنگ کے دوران جو زیادہ مجھے پیریڈ ملے وہ زیادہ تر مجھے میتھ کے پیریڈ ملے، تو وہ اتنا بول کے اب مجھے خود نہیں لگتا کہ میں بول رہی ہوں، اتنی ہیوی میری جو نا آواز ہوگی ہے بولنے میں، ایسا لگتا ہے جیسے کوئی لڑکا بول رہا ہے، خیر کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہ ہم نزدیک جانے والے ہیں، واق گجرات والوں 100+100 میں آپ کو دیتی ہوں، آپ کے کمال کے روڈ ہیں۔ دل کر رہا تھا کہ ویڈیو بناتے جاؤں۔ ابھی سامنے سے ایک جگہ آئے گی، وہ ایسے اوپر جانا ہے، پہلے نیچے جانا پھر ہم نے اوپر والی سائڈ پہ جانا، بڑا مزہ آئے گا وہاں سے گزرتے ہوئے، تو اچھا لگ رہا تھا جاتے ہوئے۔ اب تو خیر خالہ پھپھو کا گھر بھی گزر گیا، ماموں کا گھر بھی گزر گیا، تو امی کی جو کزنیں ہیں، امی کی خالہ آگے ان کے بچے جن کے گھر ہیں وہ بھی گزر گیا۔ اب ہم جا رہے ہیں خالہ کی طرف، یعنی کہ خالہ کے گھر کے نزدیک ہی ہے وہ ولیج جہاں ہم جا رہے ہیں، شیخ چوگانی، تو انشاءاللہ میں وہاں بھی پہنچ کے ویڈیو بناؤں گی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی ضرور۔ ہاں جی، تو جاتے جاتے یہ راستے میں ڈوگی آئے، اس کو پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، وہ ٹرالی والے کے ساتھ ایسے جیسے جھگڑا نہیں تھا کر رہا کہ تم کیوں جا رہی ہو اس سائڈ پہ، تو اس نے ذرا ڈرائیونگ جو نا روکنے کی کوشش کی، خیر وہ سائڈ پہ ہو گیا، میں تو ڈر ہی گئی تھی کہیں کہ ہمارے پیچھے نہ لگ جائے۔ آپ کو ایک بات سناؤں کہ میں 8 کلاس میں تھی، تو ہم اسکول جا رہے تھے، تو فرینڈس بھی تھے ساتھ، ہمارا گروپ تھا ایک محلے کا جو سارے اکٹھے ہو کے اسکول جایا کرتے تھے، تو راستے میں ایک چھوٹا سا ڈوگی ہمیں ملا، چھوٹا سا ڈوگی بالکل، تو اس نے نا وہ ایسے کھڑا تھا، ہم نے راستے میں جاتے جاتے نا اسے ایسے پاؤں کے ساتھ نا چھیڑ دیا۔ اچھا اس کو تو ہم نے چھیڑ دیا، پتہ نہیں وہ پہلے غصے میں تھا، کیا غصہ تھا اس سے، اس نے ہمیں اسکول تک بھگایا، جہاں اسمبلی ہو رہی تھی نا وہاں تک جاتے جاتے اس نے ہماری تو سانس بند ہو گئی تھی کہ یہ پتہ نہیں کیا کرے گا۔ پوری اسمبلی میں اتنی ہلچل مچ گئی کہ یہ کیا ہو گیا، یہ کیا آ گیا ہمارے اسکول میں، تو خیر اس کے بعد کبھی بھی ڈوگی کو ہم نے کچھ بھی نہیں بولا، جاؤ بھائی ہم نہیں تمہیں کچھ بولتے، جاؤ جان چھوڑی ہم نے تمہاری۔ تو ہاں جی، یہ ہم بہت نزدیک آنے والے ہیں شیخ چوگانی کے، مجھے خیر پتہ نہیں تھا اس روڈ کا، مین روڈ پہ ابھی جا رہے ہیں، تو پھر بابا نے بتایا کہ نہیں بیٹا یہ شیخ چوگانی والے روڈ پہ ہم انٹر ہو گئے ہیں، تو اب ہم نے بالکل سیدھے جانا ہے، وہاں پہ 3 دربار ہیں ماشاءاللہ سے، تو سب سے جو پہلا دربار ہے یعنی کہ جو بڑا ہے ہم وہاں پہ جائیں گے، سلام دعا کریں گے، تو اس کے بعد جو دوسرے دربار ہیں وہاں پہ جائیں گے، تو میرے لیے بہت اسپیشل تھا، یہ بڑی ایکسائٹمنٹ ہو رہی تھی یہ مجھے کہ میں وہاں جا رہی ہوں، کیونکہ میں نے سنا تھا ان کے بارے میں، عید الاضحیٰ پہ لوگ وہاں جاتے ہیں، تو بہت سارے لوگ جاتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، کہتے ہیں بڑی دعائیں پوری ہوتی ہیں، چلیں آج ہم بھی کچھ مانگ لیتے ہیں، کہ ظاہر ہے دلوں کے بات اللہ بہتر جانتا ہے، انسان تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، نہ جان سکتے ہیں، اللہ بہتر جانتے ہیں۔ تو اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آئے تو کمنٹس کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔